बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर, क्या हाल है? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। जी दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक मोटिवेशनल वीडियो पैगाम लेके हाजिर हुआ हूँ, जिसमें मैं आपसे मुख्तलिफ़ किस्म की टिप्स शेयर करूँगा कि हम अपनी ज़िंदगी में किस तरह कामयाबी हासिल कर सकते हैं, या व्हाट आर द क्राइटेरियंस, what are the conditions, or what sort of characteristics we are required to inculcate in our personality so that we may become successful person in our allotted fields of life etc. जी दोस्तों, वो कौन कौन सी कंडीशंस हैं या कौन कौन से वो बातें या खसूसियात हैं जिनको अपनाते हुए हम अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। चाहे आप तालिब इल्म हैं, चाहे आप किसान हैं, चाहे आप फैक्ट्री के मालिक हैं, चाहे आप मज़दूर हैं, अल हाज़िल क्यास आप जो भी हैं, अगर आप अपने हाथ से मेहनत करते हैं या आप के बिहाफ पे लोग मेहनत करते हैं, तो ये 6 किस्म की जो खसूसियात हैं दोस्तों, अगर इनमें से आप अपने अंदर कम से कम 2 या 3 या कोई एक भी पैदा कर लें, तो मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप अपनी ज़िंदगी में ना सिर्फ कामयाबी हासिल कर सकते हैं, बल्कि यू कैन बिकम एन इंस्पायरिंग रोल मॉडल फॉर अदर्स। जी दोस्तों, लेक्चर शुरू करने से पहले आप दोस्तों से हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल हुमायूंस एजुटेनमेंट टीवी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। टिप नंबर फर्स्ट दोस्तों, कामयाब इंसान बनने के लिए या कामयाबी हासिल करने के लिए 6 किस्म के जो खसूसियात हैं वो आप अपने अंदर पैदा कीजिए, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाबी से हमकिनार करेगा। पहली खूबी दोस्तों क्या है? वो ये है कि आप जितनी बार मर्जी नाकाम हो जाएं, लेकिन आप में नाकामी को अपना मुकद्दर बनाना नहीं आता, या दूसरे अल्फाज में ये कहूँ कि आप जितनी मर्जी बार गिर जाएं, आप फिर उठ जाते हैं। इससे ज़रा इसके लिटरल ज़रा सुनिए क्या है। नाकामी के बावजूद आप लगातार काम करते रहे, नाकामी के बावजूद आप लगातार काम करते रहें और कभी भी हार मत मानिए। जी दोस्तों, सियाने लोग कहते हैं कि हारता वो नहीं जो गिरता है, बल्कि हारता वो है जो गिर के उठने से इनकार कर देता है। भाई देखें, ज़िंदगी है, नित नए रोज़ मसाइल, नित नए रोज़ चैलेंजेस। उन चैलेंजेस से निपटने के लिए हमें 1 ट्राई, 2 ट्राई या 3 ट्राई तो चाहिए। अगर हम पहली ट्राई में, पहले अटैम्प्ट में गिर जाते हैं, हम उठते नहीं, इट मीन्स वी हैव गिवन अप, इट मीन्स वी हैव एम्ब्रेस्ड फेलियर इन आवर लाइफ। तो कभी भी हौसला मत हारिए, जितनी मर्जी बार आप नाकाम हो जाइए, उसको गले मत लगाएं, लगातार काम करते रहें। दूसरा ये है कि कभी भी अपनी जिम्मेदारी से मत भागो, कभी भी अपनी जिम्मेदारी से मत भागो। मतलब ये है कि आपने अपनी जो कामयाबी है उसे जहन में रख के आपने लगातार मेहनत करनी है। आपने ये नहीं देखना कि मेरे रास्ते में कौन सी रुकावट आती है, कौन सी केटू है, कौन सी माउंट एवरेस्ट है। आपके लिए दोस्तों कोई चीज़ नहीं। आपकी जो कामयाबी है वही आपका सबसे बड़ा मोटिवेशन है, वही आपकी सबसे बड़ी इनाम है। तीसरे नंबर पे है कि अगर आप कहीं खुदा न खास्ता किसी मैदान में अकेले पड़ जाएं, तो हिम्मत मत हारिए। आप अकेले नहीं वो मंजिल अचीव करनी है। आप इस दुनिया में अकेले आएंगे, अकेले ही जाना है, और हर चीज़ आपको अल्लाह ताला ने, तमाम कायनात की चीज़ें अल्लाह ताला ने आपकी कामयाबी के लिए मुसख्खर की हुई हैं। आपने ज़रा सी मेहनत करनी है, आपने कोशिश करनी है, और नताइज अल्लाह ताला पे छोड़ देने हैं। तो आपने कभी भी नहीं घबराना कि मैं अकेला हूँ। भाई इंसान इस दुनिया में अकेला ही है और उसने अकेला ही जाना है। तो अल्लाह ताला ने इंसान से अकेले ही हिसाब किताब लेना है। नंबर 4 है कि दोस्तों, आपने देखना ही है कि आपकी ज़िंदगी का ऑब्जेक्ट क्या है। जितना बड़ा आपका ऑब्जेक्ट है, मकसद है, उतनी ही ज़्यादा आपकी एफर्ट है। अगर एक बच्चा वो दिन रात मेहनत करता है कि मैंने बीए की डिग्री लेनी है, ये एक और ऑब्जेक्ट है। अगर एक वही स्टूडेंट बीए करने के बाद दिन रात मेहनत करता है कि मैंने सीएसएस की तैयारी करनी है, और पाकिस्तान का जो मोस्ट प्रेस्टिजियस इदारा है फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन, उसमें एलोकेशन लेके फेडरल ब्यूरोक्रेसी ज्वाइन करनी है, मुल्क की खिदमत करनी है, तो ये एक और गोल है। तो जितना बड़ा दोस्तों मकसद होगा, उतनी आपकी इंटरनल मोटिवेशन या इंटरनल ऑब्जेक्ट होगा। 5वां दोस्तों है कि अपने अंदर
سے جو ناکامی کا خوف اسے باہر نکال دیجیے، آپ کے اندر جو ناکامی کا خوف اسے باہر نکال دیجیے، کیونکہ وہی سب سے بڑا رکاوٹ ہے آپ کی کامیابی میں۔ دوستو اگر آپ کوئی بھی نئی کام شروع کرنے جائیں تو آپ کو کوئی اندر سے وسوسے اٹھیں کہ پتہ نہیں میں یہ کر سکوں گا، پتہ نہیں نہ کر سکوں، میرے میں اتنی اسٹرینتھ ہے یا نہیں ہے، حالات سازگار ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ایف اینڈ بٹ اگر آپ کے ذہن میں آئے تو آپ کوشش یہ کیجئے کہ شیشے کے سامنے جا کے کھڑے ہو جائیں اور اپنی تصویر کو غور سے دیکھیں اور دیکھیں کہ یہی وہ شخص ہے جو آپ کے حالات بدل سکتا ہے. And that people is you. Only you can change your conditions. Only you can change your environment. Other people are supposed to make mockery of you, dear. You dear, I tell you the secret of life. The secret of life is to go incessantly and hard work. Other people will, firstly they will try to put hurdles in your way, and then they will see you people, the man is very much determined, then they will try to emulate you. پھر لوگ آپ کی تقلید کرنا شروع کر دیں گے. پہلے مشکلات ہوتی ہیں تو پھر بعد میں لوگ آپ کی تعریف کرنا شروع کر دیتے ہیں. دوستو آخری جو پوائنٹ ہے، چھٹا نمبر، وہ یہ ہے کہ آپ نے کبھی بھی امید کو نہیں چھوڑنا. نیور گیو اپ ہوپ، نیور گیو اپ ہوپ. دوستو آپ کو پتہ ہے جس طرح دنیا کی تمام جو چیزیں ہیں ان کا کوئی نہ کوئی فیول ہوتا ہے، انہیں کوئی نہ کوئی چیز چلاتی ہے. اسی طرح انسانوں کو دھکا لگانے والی یا انسانوں کو چلانے والی جو چیز ہے اس کو ہم کہتے ہیں ہوپ، امید. اگر انسانوں سے امید چھین لی جائے، امید ان کے دلوں اور ان کے دماغوں سے نکال لی جائے، تو یقین مانیے دوستو وہ جو انسان ہے وہ زندہ مر جائیں گے، اپنے آپ کو وہ زندہ درگور کر لیں گے. جی دوستو یہ تھے چند ایک کامیابی حاصل کرنے کے اصول. یہ 6 اصول دوستو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیے ہیں. آپ ان 6 اصولوں میں سے کوئی ایک اصول بھی اگر آپ اپنی زندگی میں اپنا لیتے ہیں، اس پہ کاربند ہوتے ہیں اور مستقل مزاجی سے اگر آپ اسے پرفارم کرنا شروع کر دیں تو یقین مانیے دوستو نہ صرف آپ کے ارد گرد کے لوگ بلکہ کائنات کی ہر چیز آپ کی جو کامیابی اور آپ کی جو اکمپلشمنٹ آف یور ٹاسک ہے اس میں لگ جائے گی. یہ اللہ تعالیٰ کا آپ سے وعدہ ہے. یہ آپ کا جو ضمیر ہے، جو آپ کا انٹرنل کانشیسنیس ہے، آپ کا جو اندر کا سسٹم ہے، وہ بھی اسی چیز کی آپ کو بار بار چیتونی دیتا ہے کہ آپ محنت تو کیجئے، آپ اٹھیے تو صحیح، آپ اگلا قدم تو بڑھائیے. دوستو آپ کو ایک چھوٹی سی چند سیکنڈ کی ایک سٹوری سناتا ہوں. ایک شخص ہے، اس نے پوری دنیا کا چکر لگایا. جب اس سے پوچھا گیا کہ آپ نے پوری دنیا کا چکر لگایا، کس ملک کے لوگوں نے سب سے زیادہ داد دی، کس ملک کے لوگوں نے سب سے زیادہ آپ کے رستے میں رکاوٹیں کھڑی کی، تو دوستو اس کا جواب یہ نہیں تھا کہ فلاں ملک کے لوگوں نے مجھے اچھا کیا، فلاں ملک کے لوگوں نے مجھے انٹرٹین کیا، یا فلاں ملک کے لوگوں نے میرے رستے میں رکاوٹیں اڑکائیں. اس کا جواب یہ تھا کہ جب میں نے پہلا قدم اٹھایا صرف وہی مشکل تھا. جیسے ہی میں نے پہلا قدم اٹھایا تو ہر چیز سازگار ہوتی گئی، ہر چیز جو ہے وہ میرے لیے آسانیاں پیدا کرتی گئی. تو دوستو یہ تھا آج کا ایک چھوٹا سا موٹیویشنل لیکچر. امید ہے کہ آپ کی زندگیوں میں ایک پازیٹیو تبدیلی یہ لے کے آئے گا. اگر آپ کو یہ لگے کہ یہ آج کا میرا چھوٹا سا پیغام آپ کی زندگی میں کوئی مثبت تبدیلی لے کے آ سکتا ہے تو میرے چینل ہمایونز ایڈوٹینمنٹ ٹی وی کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے. آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ.